नहायत रहम करने वाला है। माह रमज़ान रहमतों और बरकतों का महीना है। उसमें हमें ज़िंदगी दी है और अपनी इबादत करने की ताकत दी है। अल्हम्दुलिल्लाह उसने अपनी किताब नाजिल की है इस महीने में और उसे पढ़ने की ताकीद की है। इसी महीने में कुरान नाजिल हुआ है और इस महीने को तिलावत करने का महीना करार दिया है। कुरान में 114 सूरे हैं, जिसमें से एक सूरा सूरह जुमा है और ये सूरा मदीने में नाजिल हुआ है। ये सूरा मदनी है। ये सूरा नंबर 62 है। इसमें टोटल 11 आयत है। इस ज़मन में बहुत सी रिवायत मौजूद है। किताब सवाबुल आमाल में हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ से रिवायत है, आपने फरमाया, हमारे शियों में से हर मोमिन पर लाजिम है कि हर शबे जुमा सूरह जुम्मा और सूरह आला की तिलावत करे और जुम्मे के जोहर में सूरह जुम्मा और सूरह मुनाफिकून पढ़े। जब वो इस तरह करेगा तो गोया उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल अंजाम दिया है और अल्लाह के हुजूर इसका अज्र व सवाब बहिश्त है। तफसीर मजमूउल बयान से रिवायत है, जो शख्स सूरह जुम्मा की तिलावत करे अल्लाह ताला उसे मुसलमान ममालिक में से उन लोगों की तादाद के बराबर जो नमाज जुम्मा में शिरकत करते हैं और उनकी तादाद के बराबर जो नमाज जुम्मा में शिरकत नहीं करते 10 गुना हसनात अता करेगा। तफसीर मजमूउल बयान में मोहम्मद बिन मुस्लिम से रिवायत है, उन्होंने कहा, मैंने हज़रत इमाम सादिक़ की खिदमत में सवाल किया। नमाज में किरात के हवाले से कुछ सूरतें ऐसी हैं जो मुअय्यन हों। आपने फरमाया, नहीं सिवाय नमाज जुम्मा के। नमाज जुम्मा में बाद जुम्मा सूरह जुम्मा और दूसरी रकत में बाद जुम्मा सूरह मुनाफिकून मुकर्रर है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ शब जुम्मा सूरह जुम्मा और सूरह आला पढ़ो और जुम्मे की सुबह को नमाज सुबह में सूरह जुम्मा और सूरह तौहीद पढ़ो और नमाज जुम्मा में सूरह जुम्मा और सूरह मुनाफिकून पढ़ो। तफसीर कुमी से रिवायत है, छठे इमाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने अहले ईमान पर जुम्मा का इकराम फरमाया और जुम्मा की बुनियाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रोज़े जुम्मा अहले ईमान के लिए खुशखबरी है और मुनाफिकीन के लिए ज़ज्र व तौबीख है। हर सूरत में नमाज जुम्मा को अदा करना चाहिए। जिसने जानबूझकर नमाज जुम्मा को तर्क किया तो उसकी नमाजी नहीं है। और एक रिवायत में है कि हल्बी कहते हैं कि मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ हुजूर से सवाल किया, अगर जुम्मा के दिन मुझे नमाज ज़ोहर पढ़ना पड़ जाए तो क्या मैं नमाज ज़ोहर की पहली 2 रकतें पढ़ सकता हूँ? तो आपने फरमाया, हाँ पढ़ सकते हो, लेकिन पहली रकत में अलहम के बाद सूरह जुम्मा पढ़ो और दूसरी रकत में अलहम के बाद सूरह मुनाफिकून पढ़ो। फिर एक आदमी हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर क्या जुम्मा की नमाज में सूरह तौहीद पढ़ी जा सकती है? तो आपने फरमाया, जी पढ़ी जा सकती है। सूरह जुम्मा की पहली आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़िल मलिकिल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम। आसमानों और ज़मीन में जो कुछ है वो सब उस अल्लाह की तस्बीह करते हैं जो नहायत पाको पाकीज़ा और अज़ीज़ व हकीम है। तफसीर कुम्मी में इस आयत करीमा की तफसीर में कहा गया कि खुदावंद ताला आलिम है और कोई चीज़ इससे मख्फी नहीं है।
جو اشیاء حبل کے موجبات میں ہیں اللہ ان سے بری ہے اور پاک و پاکیزہ ہے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام خداوند عزیز اور حکیم ہے، اس کے جتنے افعال ہیں وہ حکمت پر مبنی ہیں اور ان کے علل مطلب ان کی علت وجوہات غیر منکشف ہے۔ سورہ جمعہ کی دوسری آیت میں ہے، وہی ہے جس نے ان پر لوگوں میں خود اٹھے میں سے ایک رسول بھیجا، انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو اس کی آیات پڑھ کر سناتا ہے اور انہیں پاک و پاکیزہ کرتا ہے اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ اصول کافی کی روایت کے مطابق امام ابو الحسن اول نے فرمایا، اول مطلب امام علی علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو 27 رجب کو مبعوث فرمایا۔ جس نے 27 رجب کا روزہ رکھا تو خداوند تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں 60 سال کے روزوں کا ثواب لکھ دیتا ہے۔ علی ابن ابراہیم نے هو الذی بعث فی الامیین رسولهم منہم کی تفسیر میں لکھا، امی وہ لوگ ہیں جن کے پاس کتاب نہ ہو۔ اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام جن لوگوں کے طرف امیوں کی نسبت دی گئی ہے یہ لوگ کتابت جانتے تھے، لیکن اللہ کی طرف سے ان کے پاس کتاب نہ تھی اور نہ ان کے پاس کوئی رسول تھا، اس لیے اللہ نے انہیں امیین سے منسوب کیا۔ پیغمبر اسلام کو نبی امی کیوں کہا گیا ہے؟ ایک حدیث سے روایت ہے کہ امام باقر علوم کے پاس حضور نے سوال کیا، اے فرزند رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو امی کیوں کہا جاتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، لوگوں کی اس میں کیا رائے ہے؟ میں نے عرض کیا، لوگ کہتے ہیں کہ آپ لکھنا نہیں جانتے تھے۔ تو آپ نے فرمایا، وہ جھوٹے ہیں، ان پر اللہ کی لعنت ہو، حالانکہ اللہ نے ان کے بارے میں اپنے قرآن میں فرمایا ہے کہ جو آدمی لکھنا پڑھنا نہ جانتا ہو وہ کس طرح لوگوں کو تعلیم دے سکتا ہے۔ با خدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 72 زبانوں میں پڑھ سکتے تھے، بلکہ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ وہ 73 زبانوں میں بھی پڑھ سکتے تھے۔ آپ کو امی کا لقب صرف اس لیے ملا کہ آپ اہل مکہ میں سے تھے اور مکہ اپنے ارد گرد تمام آبادیوں بستیوں کی ماں تھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ انعام کی 92 آیت میں کہ اور ان دوسرے لوگوں کے لیے بھی بھیجا جو ابھی ان سے نہیں ملے ہیں، اور اللہ بہت غالب آنے والا اور حکمت والا ہے۔ تفسیر قمی اور تفسیر کی روایت کے مطابق وہ لوگ مراد ہیں جو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وصال کے بعد آئے اور اسلام کو قبول کیا، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کا سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا۔ ایک قول کے مطابق اس آیت کے مصداق وہ لوگ ہیں جو عجم سے تعلق رکھتے ہیں اور عربی زبان میں گفتگو نہیں کرتے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عرب و عجم شاہد و غیب سب کے لیے مبعوث ہوئے تھے۔ ایک اور روایت ہے کہ پیغمبر اکرم نے تلاوت فرمائی اور جناب سلمان فارسی کے شانے پر دست مبارک رکھا اور فرمایا، اگر ایمان سر یا پر ہوتا تو پھر بھی اس کی قوم وہاں سے ایمان کو حاصل کر لیتی۔ یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے وہ عطا کرتا ہے اور اللہ بڑے فضل والا ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے کہ فقراء کے ایک جماعت فقیروں کی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی
تو انہوں نے عرض کیا اے اللہ رسول اللہ ان دولت مندوں کے پاس مال و دولت ہے جو وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، وہ اس سے صدقہ دیتے ہیں، وہ اس سے حج کرتے ہیں، ہم حج جیسی عبادت سے محروم ہیں، وہ اس سے غلام آزاد کرتے ہیں اور ہم ایسا تو نہیں کرتے۔ یہ سن کر پیغمبر اسلام نے فرمایا جو شخص 100 مرتبہ اللہ اکبر کہے وہ ایک غلام کے آزاد کرنے سے افضل ہے، اور جو شخص 100 مرتبہ اللہ کی تسبیح بیان کرے وہ 100 گھوڑے زین و لگام کے ساتھ جہاد کے لیے آمادہ کرنے سے افضل ہے، اور جو 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہے اس کا عمل تمام لوگوں کے اس دن کے عمل سے افضل ہے مگر یہ کوئی اس سے زیادہ کہے۔ آخرکار یہ بات دولت مند طبقہ تک جا پہنچی تو انہوں نے بھی یہ عمل شروع کر دیا۔ فقراء کی وہ جماعت پھر بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا آپ کا ارشاد گرامی عمرہ کے کانوں تک پہنچ گیا، اور انہوں نے بھی یہ عمل شروع کر دیا۔ یہ سن کر پیغمبر اسلام نے ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے۔ اور جن کو تو رات کا حامل بنایا گیا پھر انہوں نے اس کو نہ اٹھایا، ان کی مثال اس گدھے کی ہے جس پر کتابیں لدی ہوئی ہیں۔ تفسیر قمی کے مطابق یہ آیت کریمہ بنی اسرائیل کے بارے میں نازل ہوئی کہ جنہیں تو رات دی گئی پھر انہوں نے اس کی پرواہ نہ کی، تو ان کی مثال اس گدھے کی طرح ہے کہ گدھے پر اگر کتابیں لادی جائے تو گدھے کو علم نہیں ہوتا کہ اس پر کیا لدا ہوا ہے۔ بنی اسرائیل بھی گدھے کی مثال ہے جن کے پاس کتاب ہے لیکن وہ کتاب کے علم سے واقف نہیں ہے، اگر واقف ہے تو پھر عمل نہیں کرتے۔ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اے یہودیوں اگر تمہارا خیال ہے کہ تم ہی اللہ کے دوست ہو تو پھر موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام اللہم صلی علی محمد و آل محمد سے روایت ہے کہ ایک آدمی حضرت ابو ذر غفاری کے پاس آیا اور کہا ہم موت سے خوف زدہ کیوں ہیں؟ تو آپ نے فرمایا تم لوگوں نے اپنی دنیا آباد کر رکھی ہے اور اپنی آخرت اجاڑ رکھی ہے، اس لیے تم اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ آبادی کو چھوڑ کر بربادی کی طرف جائے۔ علی ابن ابراہیم نے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان میں ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم سورہ جمعہ کی 8ویں آیت ہے کہ زمن میں امیر المومنین حضرت امام علی علیہ السلام اللہم صلی علی محمد آپ نے فرمایا کہ اے لوگو جس سے فرار کر رہا ہے اس کی چیز سے ضرور ملاقات ہوگی جس سے وہ فرار کر رہا ہے۔ موت انسان کو ہانک کر لے جا رہی ہے، یہ بھاگنا موت سے جلد ملاقات کا سبب بن جاتا ہے۔ اصول کافی میں آیا ہے کہ انسان کی زندگی کے سال شمار ہوتے ہیں، ہر مہینے پھر دن پھر ساتھ پھر اس کی سانس جو اس نے لیے ہیں۔ جب اس کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو اسے وقت سے آخرت کی طرف بلایا جاتا ہے، اور یہ اپنے ہاتھوں کو جو اعمال آگے بھیج چکے ہیں اس کے سبب موت کی تمنا ہرگز نہیں کریں گے، اور خدا تو ظالموں کو اچھی طرح سے جانتا ہے۔ یہ کہہ دیجئے کہ یہ موت جس سے تم بھاگتے ہو اس کا تمہیں ہر صورت سے سامنا کرنا ہوگا، اس کے بعد تم غیب و شہود کے عالم میں کے سامنے پیش کیے جاؤ گے، پھر وہ اللہ تمہیں ان باتوں سے آگاہ کرے گا جو کچھ تم کرتے رہے ہو۔ اے ایمان والو، جب جمعے کے دن کی نماز کے لیے تمہیں پکارا جائے تو اللہ کے ذکر کی طرف دوڑ کر آؤ اور خرید و فروخت کو ترک کر دو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو۔ اور جب نماز ختم ہو جائے تو پھر اپنے کاموں کے لیے زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور کثرت کے ساتھ اللہ کو یاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اور جب انہوں نے تجارت یا کھیل تماشا ہوتے دیکھ لیا تو ادھر کو چل کھڑے ہوئے اور آپ کو کھڑا ہوا چھوڑ دیا۔ آپ ان سے کہہ دیجئے جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ کھیل تماشے اور تجارت سے بہتر ہے۔
काफ़ी में है कि जब हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फस और इला ज़िक्रिल्लाह की तफसीर पूछी गई तो आपने फरमाया, काम करो और बहुत जल्दी करो, क्योंकि जुम्मे का दिन मुसलमानों पर तंग है। जिस कदर उन पर तंग है इसी कदर उसे सवाब भी है। इस दिन नेकियां और बुराइयां दुगनी हो जाती है। रावी कहता है कि इमाम ने फरमाया, असहाब रसूल खमीस के दिन, खमीस यानी जुमेरात का दिन से जुम्मे की तैयारी शुरू करते थे। अल्लाह ताला ने अपनी तमाम मखलूक को हज़रत मोहम्मद और उसके वसी की विलायत के लिए जमा किया, उनसे मिसाक ली, तो इस मुनासिबत से जुम्मे के दिन को जुम्मे का नाम दिया गया। तफसीर कुम्मी में हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद से रिवायत है कि इस तो से मुराद है कि अल्लाह के ज़िक्र की सही करो और खरीदो फरोख्त को छोड़ दो। इस सही से मुराद ये है कि अपने मूँछों के बालों को दुरुस्त करो, नाखून कटवाओ, गुस्ल करो और पाको साफ लिबास पहनो और खुशबू लगाओ। जुम्मे की सही यही है। अल्लाह ताला का फरमान है, जिसने आखिरत का इरादा किया और उसके लिए कोशिश की तो वो मोमिन है। मैं बोलने दे, बहुत अच्छा है आगे का। जब हज़रत अबुल हसन अस्करी से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसका मायने मफ़हूम क्या है, तो आपने फरमाया, जब से आसमान और ज़मीन खल्क हुए हैं तो अय्याम हम हैं। सनीचर, सब्त यानी मतलब सनीचर, सब्त यानी हाँ, सनीचर। सब्त यानी शनिचर। रसूल अल्लाह का इसम मुबारक है। अहद यानी इतवार, जनाब अमीरुल मोमिनीन से कुनिया है। अल असनैन यानी पीर से मुराद इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। और अस्सोलोस यानी मंगल से मुराद अली इब्न हुसैन, मोहम्मद बिन अली, जाफ़र इब्न मोहम्मद है। अर-रुबा यानी बुध से मुराद मूसा इब्न जाफ़र, अली इब्न मूसा, मोहम्मद बिन अली और मैं हूँ। और अल-खुमैस यानी जुमेरात से मुराद मेरे फर्जंदे हुसैन यानी इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम। और जुम्मे से मुराद मेरे बेटे का बेटा है। वो है कि जो ज़मीन को अदल व इंसाफ से भर देंगे जिस तरह वो जुल्म व जौर से भर चुके हैं। अयाम का मानी ये है, अयाम से इस दुनिया में दुश्मनी ना रखो कि कहीं क़यामत के दिन वो तुम्हारे दुश्मन ना बन जाए। और जब नमाज ख़त्म हो जाए तो फिर अपने कामों के लिए ज़मीन में फैल जाओ और अल्लाह का फज़्ल तलाश करो और कसरत के साथ अल्लाह को याद करो। तफसीर मजमुल बयान की रिवायत है कि आयत करीमा की वजाहत करते हुए फरमाया, जब नमाज ख़त्म हो जाए और तुम ज़मीन में फैल जाओ तो उस फैलने से मुराद ये है कि तलबे दुनिया नहीं है बल्कि मरीज़ की अयादत है। किसी मोमिन का जनाजा हो तो उसमें शिरकत करो और अपने बिरादारे ईमानी से अल्लाह के लिए मुलाकात करो, यानी अपने भाइयों और बहनों की मदद करो। हज़रत इमाम जाफ़र स्वादिक़ कि जब तुम में से कोई आदमी नमाज फ़रीज़ा पढ़ ले और मस्जिद से निकलने लगे तो मस्जिद के दरवाजे पे ठहर जाए और ये दुआ पढ़े, ऐ मेरे अल्लाह, तूने मुझे बुलाया है, मैंने तेरे बुलावे पर लब्बैक कहा है, मैंने तेरी फ़रीज़ा नमाज पढ़ी है, अब तेरे ज़मीन में फैल रहा हूँ जिस तरह के तूने हुक्म दिया है। मैंने तेरे फज़ल से तेरी इताअत का सवाल करती हूँ और तेरी नाराज़गी से बचने का सवाल करती हूँ। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसने बाजार में अपने कारोबार की मसरूफियात के दौरान मुखलिस होकर अल्लाह का जिक्र किया, जिस वक्त दुनिया गफलत में पड़ी हुई हो तो अल्लाह ताला उसके नाम-ए-अमाल में
1000 नेकियों का सवाब लिखता है और क़यामत के दिन उसकी मग़फ़िरत करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। हर जुम्मे के दिन 60,000 जहन्नमियों को जहन्नम से निजात का परवाना मिलता है, और जब उन्होंने तिजारत या खेल तमाशा होते देख लिया तो उधर को चल खड़े हुए और आपको खड़ा हुआ छोड़ दिया। आखिर दावा वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।